बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज रबीउल अव्वल की 30 तारीख है और आखिरी बुध का मुबारक और ख़ास दिन आ चुका है। जिस घर में ये अमल पढ़ा जाएगा ना, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाएगा। खुदारा ये मौका ज़ाया मत करना, फिर 1 साल बाद ही मौका मिलना है। अभी जल्दी कर लें प्यारे भाइयों। आज रबीउल अव्वल की 30 तारीख है और आखिरी बुध का खास दिन आ चुका है और अल्लाहुस समद का इतना तीर बहदफ वजीफा लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि आज जिस घर में अल्लाहुस समद का ये अमल पढ़ लिया जाएगा ना, उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का, मुसीबतों का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आज का दिन बड़ा ही अहम दिन है। आज के इस खास दिन को किसी सूरत ज़ाया मत करना, फिर साल बाद ये मौका मिलना है। खुदारा इस मौके को हरगिज भी ज़ाया मत करना। वो जो सारी उम्र ना मिल सका ना, वो आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। जो शख्स कहता है कि मैं आज तक किसी भी वजीफे के अंदर कामयाब नहीं हुआ, जो शख्स कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो शख्स कहता है कि मैं तो वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुका हूँ लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं होता, तो वो आज रबीउल अव्वल के इन खास मुकद्दस घड़ियों में 30 तारीख को आखिरी बुध के दिन अल्लाहुस समद का ये खास वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा पढ़ते ही हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। याद रखें, ये मौका साल में सिर्फ आपको एक बार मिलता है। अगर आज ये मौका हाथ से निकल गया तो पूरे साल का पछतावा आपका मुकद्दर बन जाएगा कि काश हमने इन कबूलियत की घड़ियों को लापरवाही में न गुजारा होता, इन खास कबूलियत की घड़ियों की कदर कर ली होती, ये वजीफा पढ़ लिया होता, तो आज हमें पछताना ना पड़ता। आज हम भी लाखों करोड़ों के मालिक होते। आज आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, ये चंद मिनट का वजीफा आपने जरूर पढ़ना है। क्या ऐसा हो सकता है कि आप अल्लाह पाक के कलाम को पढ़ें और इसमें असर ना हो? ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के पाक कलाम कुरान मजीद में बेशुमार बरकत, रहमत और 100% असर है। कामयाबी इंशाअल्लाह आपको मिलके रहेगी। लेकिन देखें, जो कमी होती है वो हमारी जात के अंदर होती है। हम लोग खुद शक और शुबे की बुनियाद पे अमाल पढ़ते हैं। अल्लाह वालों, जब रब पे तवक्कुल हमारा मजबूत नहीं होगा ना, तो हमारे लिए आसानियां भी नहीं होंगी। लेकिन जो लोग अल्लाह पाक की जात पाक पे मुकम्मल यकीन और भरोसा रखते हैं, अल्लाह पाक की जात पे यकीन रखते हैं, मेरा अल्लाह पाक इनके रिस्क को भी बढ़ाता है, इनके लिए आसानियों का सबब भी बनता है और अल्लाह वालों इनकी रूहानियत भी बढ़ती है। पूरे साल के रिस्क और मालो दौलत का इंतजाम भी हो जाता है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आज रबीउल अव्वल की 30 तारीख आखिरी बुध के दिन ये अमल, ये वजीफा आप लोगों ने पढ़ना है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपके रिस्क में बेशुमार रहमतें और बरकतें डाल देगा। ये अल्लाहुस समद का वजीफा आपको कामयाबियों तक ले जाएगा, क्योंकि अल्लाहुस समद जो है ना, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत ही प्यारा और बाबरकत नाम है। ये रब करीम की सिफ्त भी है, जिसका मतलब है अल्लाह बेनियाज है, जिसको सबको ही जरूरत होती है, जो हमेशा कायम रहने वाला है, जो किसी का मोहताज नहीं लेकिन सब इसके मोहताज हैं। अल्लाहुस समद के मायने हैं, मतलब है अल्लाह हर चीज पे मुकम्मल इख्तियार रखता है, हर जरूरत पूरी करने वाला है। जब भी कोई मुश्किल हो, दुआ मांगनी हो या किसी चीज की हाजत हो, अल्लाहुस समद से रुजू करना सबसे बेहतर है। अल्लाह वालों, अल्लाहुस समद पर यकीन रखने से इंसान का दिल मजबूत होता है, क्योंकि वो जानता है कि मेरा रब हर चीज का मालिक है और सब कुछ इसके कब्जा कुदरत में है। अल्लाह इतना बेनियाज है कि जब वो देने पे आता है तो ना ही शक्लें देखता है, ना ही अमाल देखता है, वो छप्पर फाड़ के हमें अता फरमा देता है। इसलिए आज रबीउल अव्वल की 30 तारीख आखिरी बुध के दिन ये अमल खुद भी पढ़े और सवाब की नीयत से दोस्त अहबाब तक भी जरूर शेयर कीजिएगा। आज ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आज ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से 1 लाख मांगेगा तो मेरा अल्लाह पाक इसको 70 लाख से नवाजता है, क्योंकि वो मांगने वाले को पसंद करता है। और जो रब को राजी कर लेता है, रब करीम से जिद करके मांगता है, इसकी नस्लें शाद और आबाद हो जाती हैं। आने वाली नस्लों के लिए रिस्क का इंतजाम हो जाता है। आज अगर कोई बेरोजगार है, जिनके कारोबार बिल्कुल ठप हो चुके हैं, दुकान पे ग्राहक तक नहीं आते, वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं होते, रिश्ते खुद चलकर आपके घर आएंगे। अल्लाह वाले फरमाते हैं
کہ ربیع الاول کے مہینے میں قبولیت کی گھڑیاں عروج پہ ہوتی ہے۔ ان قبولیت کی گھڑیوں میں مانگنے والے کو فوراً مل جاتا ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو شروع کرتے ہی اپنے خاص مقصد کی نیت لازمی کرنی ہے۔ رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ناممکن ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک خواب ہے جو پورا ہو ہی نہیں سکتا۔ رب کریم نے چاہا تو آج آپ کی ہر ناممکن حاجت مراد ممکن ہو جائے گی۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا نا، وہ جو قصے کہانیوں میں آپ لوگ سنتے رہے، وہ آج ربیع الاول کے آخری بدھ کے دن آپ کو ملے گا۔ آپ چاہیں تو اس عمل کو نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں، جگہ کی کوئی قید نہیں۔ اللہ والو، یہ عمل اتنا تیر با ہدف ہے کہ جس بندے نے بھی اس وظیفے کو پڑھا نا، جس مقصد کے لیے پڑھا، میرا اللہ پاک اس کو اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی کے لازمی تاج عطا فرمائے گا۔ تو اللہ والو، اس عمل کو آپ نے بالخصوص پڑھنا ہے۔ آپ دنیا جہاں کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، آپ بنگلہ دیش، نیپال، عمان، جاپان، مسقط، دنیا کے جس کونے سے آپ کا تعلق ہے، آج ربیع الاول کی 30 تاریخ ہے، آخری بدھ کا دن ہے۔ یہ عمل آپ خود بھی پڑھیں اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست احباب تک بھی بالخصوص شیئر کیجیے گا۔ اب اللہ والو، آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب اللہ والو، عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں، ان کو سماعت کر لیں۔ وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا۔ مقصد کوشش کریں اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں، اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں، یا پھر اگر آپ لوگ آنکھوں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پہ رکھیں۔ جس مسلے پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا، جہاں پر سجدہ کرتے ہیں، وہاں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں۔ اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے، رب کی توجہ مل سکے۔ ادب کے دائرے میں بیٹھیں۔ سب سے بڑی بات، کوشش کریں کہ اتحیات کی حالت میں بیٹھیں۔ اگر آپ لوگوں کا وزن زیادہ ہے، اتحیات کی حالت میں نہیں بیٹھ سکتے، پاؤں سن ہو جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگ چوکڑی مار کے آپ لوگ ویسے بیٹھ جائیں۔ لیکن بیٹھنا ادب کے دائرے میں ہے، اپنے آپ کو سمیٹ کے ہے، سر جھکا کے بیٹھنا ہے۔ اور پھر آپ لوگوں نے جو ہے نا، باوضو جب آپ لوگ بیٹھ گئے، پھر آپ نے سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات ہمارے گناہ ہوتے ہیں جو ہماری پکڑ کروا لیتے ہیں۔ اللہ والو، رب سے ہر روز استغفار کیا کریں، اللہ پاک سے روزانہ اپنے گناہوں کی توبہ کیا کریں، اور اللہ والو دل سے توبہ کیا کریں۔ دل سے ندامت اللہ پاک کو پسند ہے۔ یہ نہیں کہ رسمی طور پہ استغفر اللہ کہہ رہے ہیں اور دل میں کوئی اور خیالات چل رہے ہیں۔ ایسا استغفار آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا، ثواب دلوا سکتا ہے، فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ فائدہ حاصل کرنے کے لیے توجہ ضروری ہے، کیونکہ جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کوئی دنیاوی انسان ہے جس سے آپ بات کریں گے تو توجہ ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ اس کی طرف دیکھ کے بات نہیں کریں گے، متوجہ نہیں ہوں گے اور بات کر رہے ہوں گے نا، وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے گا۔ وہ رب ہے، سب سے بڑا بادشاہ، ہر کسی کو بنانے والا۔ کیا ہم اس کے آگے ادب سے نہیں بیٹھ سکتے؟ تو اللہ والو، ادب سے بیٹھیں۔ بہت سارے میرے ایسے بہن بھائی مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ ہمارا جو عمل ہے، ہمارا جو وظیفہ ہے، وہ ضائع ہو جاتا ہے، ہمیں فائدہ نہیں ہوتا۔ یار خدا کے بندو، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات بولو، یا رب کی جو وحدانیت ہے، رب کی جو روحانیت ہے، جو رب 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، کیا وہ قرآن کا فائدہ آپ کو نہیں پہنچائے گا؟ جب آپ قرآن پڑھیں گے، ہمارے پڑھنے میں غلطی ہوتی ہے، ہم تو تحقیق کر کے آپ کو اچھا ہی بتاتے ہیں، اچھے سے اچھا بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اللہ والو، ہم لوگ تو آپ کی خدمت میں اچھے وظائف لے کے آتے ہیں، آپ لوگ غلطی کر جاتے ہیں۔ قرآن پاک آپ کو فائدہ کیوں نہیں دے گا؟ قرآن پاک ہمیشہ فائدہ دے گا، تو لہٰذا اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟
استغفار کم سے کم 70 بار کرنا ہے، یعنی 70 بار استغفار کرنے کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار صلح برکت و ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے کاروباری مسائل کے لیے پریشان ہے، کوئی بیمار ہے شفا چاہتا ہے، یا پھر کوئی مقروض ہے، یا کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہاں نکاح کرنا چاہتا ہے، پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ لوگ کسی بھی مسئلے میں گھرے ہوئے ہیں، آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو، یہ اللہ رب العزت کے 2 اسم اعظم ہیں۔ صحابہ کرام نے جب تحقیق کی نا کہ اللہ رب العزت کے کون سے صفاتی نام سب سے زیادہ فائدے مند ہیں، تو تحقیق کے بعد ثابت ہوا کہ یا حی یا قیوم یہ 2 ایسے اسم اعظم ہیں کہ جب بھی ان کو پڑھ کے اللہ رب العزت سے مانگا جائے تو اللہ پاک تقدیر کے بند دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اللہ والو، آج آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر کے یا حی یا قیوم کو پڑھ لینا ہے۔ یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے جو مستجابت دعوات بنا دیتا ہے۔ آپ جعلی پیروں فقیروں کے پاس جا سکتے ہیں، لاکھوں روپے ہدیہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اپنے گھر میں بیٹھ کے خود رب سے نہیں مانگ سکتے کیا؟ اب جن لوگوں کو وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، یا جن کو لگتا ہے کہ وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، جو وظیفے پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں، آج تک کسی وظیفے نے انہیں فائدہ ہی نہیں دیا، تو اب میں آپ کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، اللہ کریم سے مانگنا بھی بتاؤں گا، اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ کر رب سے اپنی حاجت کو پورا کرانا بھی بتاؤں گا۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز بچوں کی طرح بتائی جائے گی۔ اب توجہ کیجئے گا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اللہ والو، جس کو لگتا ہے کہ میرے وظیفوں کی، میری دعاؤں کی قبولیت نہیں ہوتی، یا جس کو لگتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا یا وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، آپ نے کرنا کیا ہے کہ تنہائی میں آپ نے اپنے تمام خیالات ذہن سے نکالتے ہوئے محسوس کریں کہ آپ اللہ کے قریب بیٹھے ہیں۔ آپ لوگ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے بیٹھے یوں محسوس کریں کہ آپ اللہ سے باتیں کر رہے ہیں، آپ کو جواب مل رہا ہے۔ آپ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، جو طریقہ کار میں نے بتایا۔ اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں نے درود پاک پڑھیں گے، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے یا حی یا قیوم کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اللہ والو، جو لوگ قرض دار ہیں، جو قرضوں میں مبتلا ہیں، قرض سے خلاصی کے لیے پڑھ لیں صرف 11 بار۔ کتنی بار؟ صرف 11 بار یا حی یا قیوم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم دونوں کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم دونوں کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حی یا قیوم کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، یا پھر آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 ٹائمز۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اللہ والو، یہ سورہ فاتحہ کا وظیفہ ہے۔ اب سورہ فاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کے راستے پہ قربانیاں نثار بھی ہیں۔ آپ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا حی یا قیوم کو پڑھنے کے بعد اللہ کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलीन आमीन। इस तरह से आपने सूरह फातिहा को सिर्फ और सिर्फ 7 बार मुकम्मल पढ़ना है, यानी 7 टाइम पढ़ना है। तरीकाकार मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से पढ़ना है, यानी आप लोग बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और आपने आखिर में आमीन भी पढ़ना है और इतनी ही आवाज में पढ़ेंगे गोया आप मुंह से पढ़ें और अपने कानों से सुन लें, किसी और को डिस्टर्ब ना करें आप लोग, लेकिन पढ़ें इसको डूबकर। जितना तन्हाई में पढ़ेंगे ना उतना ज्यादा आपको लुत्फ भी आएगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से आपके मर्तबात और मकामात में इजाफा भी होगा। अल्लाह वालों सिर्फ 7 बार सूरह फातिहा शरीफ को पढ़ने के बाद फिर आप लोगों ने तीसरे नंबर पर क्या करना है, आप लोगों ने तीसरे नंबर पर कुरान पाक की एक बहुत ही जो खास सूरत है सूरह इखलास, इसकी आयत नंबर 2 है, यानी आपने अल्लाहुस समद को पढ़ना है, लेकिन आप लोगों ने अल्लाहुस समद को या गनियु के साथ पढ़ना है। अल्लाह वालों ये वजीफा इतना तीरबा हदफ है, इतना अफजल तरीन और इतना बेमिसाल अमल है कि जिस बंदे ने भी आज मुट्ठी भर चीनी पर या गनियु और अल्लाहुस समद का ये वजीफा पढ़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार रहमतें बरकतें इसके घर में नाज़िल फरमा दी। अल्लाह वालों अमल किस तरीके से करना है ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा। या गनियु अल्लाहुस समद इन दोनों को मिला के पढ़ा तो ये एक बार हो गया, या गनियु अल्लाहुस समद दोनों को मिला के पढ़ा तो ये 2 बार हो गया, या गनियु अल्लाहुस समद दोनों को मिला के पढ़ा तो ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या गनियु और अल्लाहुस समद को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने 100 बार पढ़ना है, यानी 100 टाइम्स या गनियु और अल्लाहुस समद को पढ़ना है। इसके बाद इस चीनी पे दम कर दें जो चीनी आपके पास है। अल्लाह वालों चीनी हर घर में मौजूद ही होती है, शायद मैं आपको शुरुआत में बताना भूल गया, लेकिन चीनी आपने अपने साथ जरूर रखनी है। इस वजीफे की शर्त है मुट्ठी भर चीनी या 1 प्याला चीनी आपने लाजमी इस अमल में अपने साथ रखनी है। अब अल्लाह वालों इस पे दम कर दें, इस पे फूंक मार दें, इसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल में पढ़ा था, तो ये आपका अमल ये आपका वजीफा हो जाएगा। अब आप लोगों ने क्या करना है, अब आप लोगों ने पहले तो अपने हाथ को बुलंद करें और दुआ करें, अल्लाह पाक से मांगने की कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ आप लोगों की तमाम परेशानियों का हल साबित होगी। क्योंकि अल्लाह वालों हम लोग दुआ अच्छे अंदाज में नहीं करते, हम लोग वजीफा बहुत अच्छे तरीके से पढ़ते हैं लेकिन दुआओं के अंदर जल्दबाजी कर जाते हैं जो कि गुस्ताखी का सबब बनता है। इसलिए आप लोगों ने बेहतरीन अंदाज में, अच्छे अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में आप लोगों ने इस अमल को पढ़ना है और दुआ भी उतनी ही ज्यादा रूहानियत वाले अंदाज में और नूरानियत वाले अंदाज में ही करनी है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आप पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत बिलखसूस फरमाएगा। अब अल्लाह वालों दुआ कर ली आप लोगों ने। अब इस चीनी का क्या करना है, क्योंकि चीनी अगर आप लोग बताई गई जगह पे नहीं रखेंगे तो वजीफा अधूरा रहेगा। अब इस चीनी के आप लोग 2-4 काम कर सकते हैं, या तो किसी ऐसे गरीब के घर में भिजवा दें जहाँ पे जरूरत हो, दूसरा आप लोग कुछ मीठा बनाएं और किसी यतीम के घर पहुंचा दें, या कोई मुस्तहिक हो उसको वो मीठा खिला दें, तो ये भी आपका अमल हो जाएगा। या फिर आप इस चीनी से कुछ यानी कि ऐसा बनाएं कि वो गोल गोलियों की टाइप हो और वो आप मछली को खिला दें, तो ये अमल जब भी हो जाएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं चूंटियां वगैरह खा लें तो वो आप लोग अपने घर के कोने में या फिर आप लोग अपनी छत पे डाल दें या फिर किसी दरख्त की जड़ में डाल दें, तो बासानी चूंटियां वगैरह जो हैं वो इस चीनी को खा लेंगी, आपका वजीफा हो जाएगा। एहतियात एक ही करनी है कि किसी के पाँव के नीचे वो चीनी के दाने ना आए। तो अल्लाह वालों ये अमल ये वजीफा आपका अच्छे अंदाज में हो जाएगा। अपनी तरफ से आप लोग पूरी कोशिश करें, बाकी अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की नीयतों को जानने वाला है। अब अल्लाह वालों इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नए वजीफे के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें, और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मेरे भाइयों इस वजीफे को आज मुझसे वादा करें, सदका जारिया की नीयत से आपने अपने दूसरे बहन भाइयों के साथ भी लाजमी शेयर करना है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज एक और नए रूहानी वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।